अस्सलाम वालेकुम। अभी जी 12 बज गए हैं और एक फ़ैसला भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आया है, वो आपको अपडेट करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या फ़ैसला दिया है जो गिरफ़्तार कारकुनान हैं उनके हवाले से। और इस वक्त लाहौर में, गुजरात में, वज़ीराबाद में, फ़ैसलाबाद में काफ़ी इलाक़ों में गड़बड़ बताई जा रही है। और ये कुछ हालात हैं जो इधर हमारे लाहौर में जो वकला का ज़िला कचहरी है, वहाँ से भी जो है ना काफ़ी चीज़ें वो की जा रही हैं, हटाया जा रहा है। तो आपको ये सारा बताते हैं। और इसी दौरान जनाब वो बताया जा रहा है कि जी आरिफ अलवी साहब ने मुश्तरका इजलास भी कल के लिए बुला लिया है। इसमें क्या हिकमत है वो उसके ऊपर भी आपको बताते हैं। तो फ़िलहाल ये है कि ये आपको बताते हैं कि क्या हो रहा है जी। ये देखें थोड़ा सा, फिर और भी आपको तबसरा करते हैं। टोल प्लाजा पर भी जो रुकावटें लगाई गई थी पुलिस की जानिब से, वो हटाई गई। और ये मनाजिर है कुछ देर पहले के, जब हम्माद अजहर की क़यादत में काफिला रावी पुल क्रॉस कर रहा था और यहाँ से वो शाहदरा की तरफ जा रहा था। बाबर खान हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। कंटेनर लगा के रास्ता बंद किया हुआ है और इस वक्त पुलिस की तरफ से कारकुनान को मुंतशिर करने के लिए शदीद आंसू गैस की छेनी की जा रही है। इससे सांस लेना भी मुश्किल है, लेकिन कारकुनान का जज्बा कि वो अपने मुंह को गीला करते हैं, सर को गीला करते हैं और मुंह पे मास्क लगाकर वो पुलिस की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। उनका ये कहना है कि वो बिल्कुल यहाँ से नहीं हटेंगे, वो इस्लामाबाद जाएंगे। बहुत बड़ी तादाद में बसें भी हैं, गाड़ियां भी हैं, जिनमें कारकुनान, खवातीन, बच्चे सब उसमें सवार हैं। लेकिन चंद बीच के को बिल्कुल तैयार नहीं है, मजामत कर रहे हैं। पुलिस वक्फे वक्फे से शेयरिंग करती है, शदीद शेयरिंग करती है। इससे जितने भी रिहायशी जा रहे हैं वो लोग शदीद परेशान है। पुलिस की मजीद नफरी को भी बुला दिया गया है और पुलिस का ये कहना है कि वो किसी सूरत भी बत्ती चौक क्रॉस नहीं करने देंगे। पुलिस ने बत्ती चौक के अलावा दरिया रावी जो है वहां पर भी कंटेनर लगा के रास्ते बंद कर दिए। उसके अलावा शाहदरा चौक है, वहां पर भी कंटेनर लगा के रास्ते बंद कर दिए। तो ये आप हालात देख रहे हैं कि किस तरीके से जनाब उसको हालात को टैकल किया जा रहा है। बहरहाल लाहौर में न्याजी चौक में जो है वो काफ़िले इकट्ठे हो रहे हैं। हमारे वकला का भी जो है वो काफ़िला इस वक्त जो ईवान अदल से वो निकल के तो वो पहुंच गया है हम्माद अजहर और शफकत महमूद की क़यादत में, वो भी वहाँ से जा रहे हैं। तो इस हाल में तो ये वहाँ पे बत्ती चौक में फ़िलहाल इकट्ठे हो रहे हैं। तो दूसरा आपको ये बताएं कि अभी अभी जो अदालत ने फ़ैसला किया है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसने उसमें बुलाया गया है डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को, अतर मिनल्ला साहब ने बुलाया है और उन्होंने एक जर्नल आर्डर पास किया है कि जितने भी पीटीआई के कारकुनान आपने गिरफ़्तार किए हैं उनसे श्योरिटी बांड लेके उनको छोड़ दिया जाए। ये उन्होंने आर्डर किया है। मेरे ख्याल में कि ये कानूनी आर्डर नहीं है। इस तरह आप किसी को नहीं कह सकते कि ना वो अदालत में आए। आपने रिपोर्ट मंगाई है, डीसी ने कहा जी कि 70 के करीब हमने बंदे गिरफ़्तार किए हैं और अदालत ने कह दिया कि उन सबको रिहा कर दिया जाए। कोई नहीं पूछा कि किसी से कोई डंडा बरामद हुआ है, सोटा बरामद हुआ है, क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ। तो इस तरह के फ़ैसले ये तमाम तर ज़िम्मेदारी फिर अदालत की आएगी कि अदालत अगर वो इस तरह जर्नल आर्डर कर दे कि जो भी पकड़ा गया उसको छोड़ दो, ये कोई तरीका नहीं है। बाकायदा ज़मानत के लिए कोई अप्लाई करे, एफआईआर में किसी का नाम है, ये वो इस तरह, ये अदालत का ये फ़ैसला बिल्कुल मुनासिब नहीं है। एक बात अभी 12 बजे हैं, 12:30 बजे फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी बुलाया है कि कंटेनर हटाने हैं या नहीं हटाने, तो उसके ऊपर भी फैसला होगा। वो भी जस्टिस एजाजुल हसन है, तो ज़्यादा इम्कान यही है कि सुप्रीम कोर्ट कह देगी कि कंटेनर हटा दिए जाएं। अगर ये वो कहते हैं तो इनके ऊपर पूरी जिम्मेदारी आती है अदालत के ऊपर। पहले भी अदालत ने इमरान खान को रिलीफ दिया था और वो पार्लियामेंट हाउस पहुंच गया था और पीटीवी पे हमला किया था और पार्लियामेंट पे हमला किया था ताहिर कादरी और इमरान खान ने मिल के। तो अदालत अगर ये ऐसे आर्डर जारी करती है तो फिर तमाम तर जिम्मेदारी अदालत पे आती है। अदालत को जब बताया गया है कि नक्शे अमन के तहत इनको गिरफ्तार किया गया है, ये दंगा फसाद करना चाहते हैं, तो अदालत को सोचना चाहिए ना उसमें। इस तरह का अतर मिनल्ला का जर्नल आर्डर के सबको छोड़ दो,
ان سے بانڈ لے کے سب کو چھوڑ دو. یہ کوئی آرڈر میں نے آج تک کبھی ایسا اپنی پوری جو 35-40 سال کی میری جو وکالت ہے میں نے ایسا آرڈر نہیں دیکھا. ٹھیک ہے, یہ غلط ہے, بالکل غلط ہے, بالکل غلط ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں ادھر عمران خان کا قافلہ جو ہے وہ بھی چل پڑا ہے. اس نے ثوابی میں آ کے جلسے سے خطاب کرنا ہے. خود عمران خان جو ہے وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے آ رہے ہیں اور ادھر ہیلی پیڈ بنایا گیا ہے. عمران خان قافلے کے ساتھ نہیں آ رہے, وہ ہیلی کاپٹر میں ہیں اور ان کو پوری سہولت دی جا رہی ہے. اور تیسری طرف یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ چینل ابھی یہ بتا رہے ہیں کہ جو انڈیا میں یاسین ملک صاحب کو آج سزا دینی تھی ان کو عمر قید کی سزا دے دی گئی ہے, لیکن ابھی یہ کنفرم نہیں ہے. اس کی بیوی یاسین ملک کی بیوی نے بہت زیادہ رو پیٹ کے عمران سے گزارش کی تھی کہ آج بڑا اہم دن ہے, آپ آج جو ہے وہ دھرنے کا اور اس کا جلوس کا اعلان نہ کریں, ایک دن پوسٹ پون کر دیں. لیکن نیازی کو کون سمجھائے, کوئی سمجھا سکتا ہے؟ وہ نیازی کیا جو آرام سے مان جائے؟ نہیں. اس نے کہا جی میں نہیں مانتی. وہ رو رو کے کر رہی تھی کہ ہم احتجاج کرتے ہیں, پوری دنیا کو انڈیا کا چہرہ دکھاتے ہیں کہ کشمیر میں وہ کس طرح زیادتی کر رہا ہے, لیکن نیازی صاحب نے اس کی بات نہیں مان رہی. تو ابھی مزید کنفرم کرتے ہیں. کچھ چینل یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب حریت پسند جو یاسین ملک ہیں ان کو عمر قید کی سزا دے دی گئی ہے. یہ کچھ چینل ابھی کر رہے ہیں, مزید اس کے اوپر کریں گے 12:30. اور اگلی میں آپ کو ویڈیو بتاؤں گا 12:30. اس وقت مزید جو صورتحال ہے یہاں بتی چوک پہ, یہاں پہ زبیر نیازی کو گرفتار کیا گیا تھا اور حماد اظہر بھی یہاں پہ پہنچ گیا ہے, شفقت محمود جو چوہان ہے وہ بھی یہاں پہ پہنچ گیا ہے اور یہاں پہ سارا اکٹھ کیا جا رہا ہے. اور اب انہوں نے اچھی خاصی گیدرنگ وہاں پہ ہو گئی ہے. پولیس کی ابھی بھی آنکھ مچولی جاری ہے. ساتھ ساتھ ہم آپ کو دوبارہ بھی یہ دکھاتے ہیں. تو زبیر نیازی کو جو گرفتار کیا گیا تھا جس کے گھر سے اسلحہ برآمد ہوا ہے اس کو دوبارہ کارکنان نے پولیس سے چھڑوا لیا ہے. یہ بھی ایک بریکنگ نیوز ہے. ٹھیک ہے, چھڑوا لیا ہے. اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ انتہائی خراب نظر آ رہی ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے, کوئی کیجویلٹیز بھی ہو سکتی ہیں. بہت سارے لوگوں کے زخمی ہونے کا بتایا جا رہا ہے. ابھی تک فائرنگ کا کوئی نہیں بتایا گیا, لیکن جو آنسو گیس ہے وہ دھڑا دھڑ استعمال ہو رہی ہے اور لوگوں کو زخمی حالت میں وہ دکھا رہے ہیں. میں آپ کو یہ دوبارہ دکھاتا ہوں تھوڑا سا. تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک غلط فیصلہ کیا ہے. اس نے آرڈر جاری کر دیا ہے کہ تمام جو پی ٹی آئی کے کارکن گرفتار ہیں ان کو رہا کر دیا جائے. نہیں, یہ غلط ہے, غلط ہے, یہ بالکل غلط ہے. سپریم کورٹ کنٹینر کے بارے میں ابھی آپ کو بتائے گی, تو ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں وہ والا بتائیں گے. اور حریت یاسین ملک کی جو انڈیا میں سزا ہے وہ بھی ہم نے آپ کو بتا دی ہے. آپ دیکھیں کہ مزید تازہ ترین کیا ہو رہا ہے, اس کے بعد آپ کو اگلی ویڈیو میں بھی بتائیں گے. یہ تازہ ترین آپ کو یہ بتاتے ہیں جی. یہ کنڈا استعمال کیا جا رہا ہے, حالانکہ گرمی کافی ہے. اس کے علاوہ کافی رکاوٹیں ہیں. پولیس بھی لاٹھی چارج کر رہی ہے, شیلنگ بھی کی جا رہی ہے پولیس کی جانب سے, بدسلوکی کی گئی. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا یاسمین راشد صاحبہ جو کہ اپنی گاڑی میں سوار ان کا خیال تھا کہ میٹرو کا جو دشیہ ہے اس کو کراس کر لیں گے تو اگلی جو ہے وہ رکاوٹ کو توڑنے میں بھی کامیاب ہوں گے. لیکن ان کی یہ فیصلہ جو ہے اس کی طرف ایک گاڑی نکل سکتی ہے پلیٹو فائر جو اوپر ڈنڈے برسائے گی, لیکن اس کو دکھا کر لے جانے میں کامیاب ہو گئے. اس کے بعد میں خیال کیا جا رہا تھا کہ شاید وہ ڈاکٹر یاسین راشد کی ہے یا پھر وہ اندلیب آباد اس گاڑی میں سفر کر رہی ہے, لیکن ابھی ایگزیکٹ معلوم نہیں ہو سکا کیونکہ وہ گاڑی جو ہے وہ یہاں سے نکل گئی ہے. دوسری گاڑی جو ہے وہ ابھی جو سوار شدہ حالت میں یہیں پر موجود ہے. اس کا مالک اس گاڑی کو چھوڑ کر پیچھے کی طرف دوسروں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈالنے والا طالب علم ہیرو فارمیسی, اور اگر اس کو جمہوریت کہتے ہیں تو بہت ہی افسوس کامیاب نہ ہو سکی. تو یاسمین راشد نے بات بھی کی اور انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا کہ یہ پولیس گردی ہو رہی ہے, یہ جمہوریت نہیں ہے. تو آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو پولیس کی بھاری گردی وہ وقفے سے شیلنگ کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں اور بدلے میں
चौकी जो है वो खाली लाहौर से एग्जिट होने के लिए से पहले जो है वो लगाई गई है। अगर मैं यहाँ पे कुछ खवातीन से बात करवाऊं तो यहाँ पर कुछ खवातीन मेरे साथ मौजूद है, बताइएगा कि किस सामना करना पड़ा आपको। इन्होंने हमारे लिए ना सिर्फ गिरफ्तारियां, मेरे घर इन्होंने एक दिन में 3 छापे मारे हैं, मेरे घरों में घुस के। अभी की सूरत आप बताएं कि अभी आपको कितना मुश्किल हुआ यहाँ? हमें आंसू गैस पहले भी हमारे लड़कों को कंटेनर के दरमियान और हमें रोक कर आंसू गैस में की गई कि हमारे लड़के बेहोश हुए हैं। यहाँ जुबैर को गिरफ्तार किया है, अब डॉक्टर यास्मीन आगे जख्मी है और हम रुकने वाले नहीं है। हमने तो सर ने गाड़ी आगे बढ़ाई, आगे जितने भी पुलिस एहलकार थे वो सड़क पे दाएं और बाएं जाने हटके और यास्मीन राशिद अपनी गाड़ी लेकर आगे बढ़ गए। इस वक्त जो काफिला है वो इसी जगह पर मौजूद है। काफिले की बसों को तो हालात आप देख रहे हैं कि काफ़ी ख़राब है। आपको करता हूँ अगली वीडियो में। फ़िलहाल ये ताज़ा तरीन आपको खबर थी जो मैंने दे दी है।